बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के पास दो जो नाबगह रोजगार दाने हैं और दोनों खवातीन हैं, और उन दोनों खवातीन का किरदार फ्रंट लाइन के ऊपर बड़ा खौफनाक। उनमें से एक तो शानदार जो दाना है वो जनाब शानदाना गुलजार साहिबा हैं, और दूसरी मोहतरमा नाजिया खटक साहिबा हैं। फ़र्क उनके तरीका वारदात के अंदर क्या है कि नाजिया खटक उन्होंने सिर्फ सौती असरात के लिए रखी हुई हैं, मतलब कि वो जब कोई पीटीआई का इमरान अहमद खान न्याजी समेत जब जब इनका कोई फर्द तकरीर करता है तो वो साइड पे कैमरे में गिची निकाल के स्माइल देती हैं, आंसू बहाती हैं। आय हाय हाय हाय, ईमान से मलका जज्बात बहार से लेके अदाकारा शबनम के उखड़े हुए सांसों तक वो तमाम अदाकारियां जो हमने अपने बचपन से देख रखी हैं, वो सारी की सारी उनके सामने हीच करार पाती, उनके कदमों में सजदा रेज हो जाती हैं। जो अदाकारियां जो हैं वो मोहतरमा नाजिया खटक साहिबा फरमाती हैं, और हर प्रेस कॉन्फ्रेंस जो उनका लीडर करता है वो उनकी साइड से, मैं बगल में तो नहीं कहूँगा जहाँ खड़ी होती है, लेकिन साइड से खड़ी वो पूरी तस्वीर दे रही होती हैं। आपने ध्यान करना है, आइंदा कोई भी पीटीआई का बंदा अगर सोशल मीडिया के ऊपर और सोशल मीडिया के ऊपर अपीयर होता है तो उधर दाएं बाएं आपने नजर पानी है। पहले ये किरदार जो था वो अदा करता था अली अमीन गंडापुर, मतलब इसकी आवाज तो हमने बाद में सुनी ना कि सूरी की तरह की है, सूरी के अंदर ये जो है वो साकन है, आवाज तो हमने इसकी बाद में सुनी ना, सूरी की तरह की, लेकिन पहले इसकी आवाज नहीं होती थी। इसका वाहिद काम था, और वाहिद काम ये होता था कि जैसे ही इमरान अहमद खान न्याजी तकरीर करता था, और तकरीर रोजाना करता था, जलसे उसने, मेरा मतलब है एक गो के अंदर को 70 के करीब, 75 के करीब, 78 के करीब जलसे काट दिए थे। वो जब जलसा करने आता तो उसके कंधे से एक वड्डा सारा मुंह झांक रहा होता था। इसका यही काम था, अली अमीन गंडापुर का, ये पीछे खड़ा होता था और कोई काम नहीं होता था पूरे जलसे में। जैसे ही इमरान अहमद खान न्याजी ने जलसा करना शुरू करना, उसने आगे पीछे खड़े हो जाना, और कैमरामैन के साथ इसकी इटिसिटी होती थी कि इमरान खान तो आपको पता है ना, खड़े होकर तो वो तकरीर नहीं कर सकता, मसाइल है, ठीक है, तो वो पोजीशनें बदलता था। कैमरामैन गंडापुर को फ्रेम में से नहीं निकलने देता था, ठीक है। उसी तरह अब इस खातून ने देखा होगा, मैं ये तसव्वुर कर सकता हूँ या फर्ज कर सकता हूँ, इसने देखा होगा कि तकरीर करने वाले के पीछे खड़े होकर बंदा तरक्की कर सकता है। तो अब वो मतलब जिसे कहना चाहिए ताक में बैठी होती है कि कहीं पे भी पीटीआई का कोई बंदा तकरीर करे और वो वहां पे पहुंच जाए, उसके मोढे के ऊपर से झांकने के लिए, बगल रह मोढे के ऊपर से ऐसे करके झांक रही होती है। आप मतलब तुझे सौती असरात देखने यार, कोई इतनी पुरानी वीडियो निकाल के देख ले मौसूफा के सौती असरात। लेकिन खैर, वो सौती असरात जो हैं अच्छी एंटरटेनिंग होते हैं, काबिल बर्दाश्त होते हैं, लेकिन जो असरात ए माई दे दिए ना, ए माई साहबा की नाम शानदार माई, शानदाना गुलजार, यार इनको, मेरा मतलब है कि मुझे याद है कि सबसे पहले इनका तारुफ ये हुआ कि इनको जनाबे तलत सैन साहब ने, सैयद तलत सैन साहब ने प्रोग्राम में बुला लिया। सैयद तलत हुसैन साहब से मुझे बाज़ मौके पे इख्तिलाफ रहता है, और इस मोहतरमा को बुलाने की उनकी एडिटोरियल जजमेंट के ऊपर शदीद तहफ़्फ़ुज़ था मुझे। तो मोहतरमा ने बता दिया कि खाकसार को क्यों तहफ़्फ़ुज़ था। मोहतरमा ने कहा, इमरान अहमद खान न्याज़ी के ऊपर तो 3 दफ़ा कातलाना हमला हो चुका है। तो सिर पिट लिया तलत हुसैन ने, कहाँ हुआ है? उसने कहा कि आपको तफ़सीलात मिल जाएगी, आपको नहीं पता? वो अगों पै गई तलत हुसैन, उन्होंने कहा ਤੁਹਾਨੂੰ नहीं पता? ਤੁਸੀਂ कैसे जर्नलिस्ट हो? ਤੁਸੀਂ लोगों ने बुलाया ही, बता ही नहीं रहे। और उसके बाद इसमें आप सच को छुपा रहे। उन्हें क्या माई दसो तो सही कितने रिपोर्ट होया, ਤੁਸੀਂ तफसील दसना चाहते हो दसो। माई को भी तफसील कोई नहीं, लेकिन छड़ दी उन्हें, और ऐसी गिट्टे जोड़ के, ईमान नाल गोडे जोड़ के ते गिट्टे बन के मौसूफा छड़ दिए कि मेरा मतलब है बड़े बड़े वड्डे लपेटण वाले जेड़े ने ना, वो तौबा तौबा कर उठते ने। अब मौसूफा ने फिर कुछ फरमाया है, ऐदरा मुलाहिजा फरमा। बहुत दिल दुखा कि एक बच्चा था,
اس کو زخمی حالت میں کنٹینر میں کہیں ٹھوس دیا گیا. جب وہ نکلا اور ان کو ڈیڈ باڈی ملی تو اس میں کیڑے پڑ گئے تھے. اس باڈی کو انہوں نے سائنٹیفکلی واش کیا, غسل کیا, کفن دفن کیا. کیا کسی مسلمان یا غیر مسلم یا پاکستانی یا غیر پاکستان کے ساتھ کریں گے؟ باڈی ملی ہے 15-16 دن بعد. جب تک یہ حکومت سچ نہیں بتائے گی ہم ان پہ الزام لگاتے جائیں گے. ہمارا کام ہے الزام لگانا, یہ ہمیں سچ دکھائیں. ہمارے جو مسنگ پرسنز ہیں, آپ کو پتہ ہے کے پی میں اس وقت جو مائنورٹیز ہے جو نہیں مل رہی ہیں ڈی چوک سے, ہندو اور کرسچن برادری, ان کو لسٹوں میں نہیں ڈال رہے مسنگ میں, کہ یہ تو انسان ہی نہیں ہے. کہ جو زخمی تھے ان کو بھی کنٹینرز میں بند کر دیا گیا. میرے پاس اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے, بٹ کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو بھی سڑانے کے لیے, سزا دینے کے لیے بند کیا. آپ نے ملاحظہ کر لیا ہوگا کہ موصوفہ نے کتنی لمبی چھوڑی ہے, ہم نے سنا ہے. ٹھیک ہے, اچھا سنا ہے کیا ہے کہ انہوں نے اتنے کبھی قسم کے الزامات لگائے ہیں, اتنے گھٹیا قسم کے الزامات لگائے ہیں. یہ وہ خاتون ہے جن کو انگریزی بھی آتی ہے, انگریزی چ پاگل ہی کیجیے. ٹھیک ہے, کچھ لوگ پنجابی چ پاگل ہوندے نے, کچھ اردو چ پاگل ہوندے نے, انگریزی چ پاگل ہی کیجیے. اے جناب جا کے الجزیرہ تے بہ کے, اور میرا مطلب غیر ملکی چینل CNN تے BBC تے بہ کے انگریزی دے وچ اس طرح دیاں بونگیاں مار آندی ہے. لیکن الحمدللہ تسی نوٹ کر لینا, جڑا ایک واری نو بلاندا دوبارہ نہیں بلاندا. ٹھیک ہے, ایسی نابغہ روزگار شخصیات نے شاندانہ گلزار کسی بھی انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر اگر ایک دفعہ آئی ہے تو دوبارہ نہیں آئی. ٹھیک ہے نا, کیونکہ انہوں نے ہویا ہے کہ لے دیتا جی لنڈن پروڈیوسر سیر پٹ لیا, ایگزیکٹو پروڈیوسر نے استعفیٰ لینا شروع کر دیتا ہے کہ میں کی کر بیٹھا. وہ جو محترمہ ہے انہوں نے اب دیکھ لیں جو کچھ فرمایا ہے, کیا اس کی کوئی لاجک جسٹیفیکیشن میں نے سنا ہے. ایوی ہرمیت سنگھ کہندا جے وہ لاشاں بھی پہنچایا ہے لوکاں دے گھراں وچ, جنازے بھی پڑھایا ہے, انہوں بلایا کہ بھائی نا آگے ذرا تے ثبوت تے دیو, تہاڈے کول خبر دا سورس کی ہے, تسی کس بنیاد تے ٹویٹ کیتی ہے گل کہ جناب فلاں جگہ تے لاش پہنچ گئی. میرے پشین کوئی لاش پہنچا کے تے دفنا کے آیا ہے. ویسے ساڈے اپنا کی نام ساڈے بھی کچھ دوستاں نے پشین لاش پہنچائی سی, اور یہ بھی پہنچا آیا ہے پشین لاش. پشین والی لاش کی بڑی شہرت تھی اس دن کہ جناب 26 والی رات کو پشین میں بھی لاش بھیجی گئی ہے. اگلے دن ہمارے کچھ دوستوں نے بھی لاگ بھی کیے. اب ان کو بلایا ہے FIA کی طرف سے نوٹس کر کے, لیکن میں ایک بات کی آپ کو گارنٹی کرتا ہوں, ان لوگوں کو بلایا جائے گا, چائے شائے پلائی جائے گی, لاڈ شاڈ کیا جائے گا, اس کے کچھ عرصہ کے بعد ان کا مقدمہ درج ہو جائے گا. اس کے بعد وہ اخراج کے لیے عدالت میں جائے گا, اور وہ مقدمہ جو ہے وہ جاتے سری جج جڑا ہے نا وہ FIA کے بندے کو پائے گا چاڑیں, اور وہ مقدمہ فارغ ہو جائے گا. ہم نے نہ کسی کی ماں کا پلاٹ کا ذکر کیا, نہ کسی کی جعلی ڈگری کا ذکر کیا. ہمارے خلاف FIA کا نوٹس چڑھا ہوا ہے کہ جناب آپ نے عدلیہ کی جو ہے وہ اس کے بارے میں کوئی غلط سلط بات کی ہے. میں نے کہا جی کہ عدلیہ ہمیں بتائے کہ ہم نے کیا بات کی ہے, ہم اس کے اوپر معذرت طلب کر لیتے ہیں. ہم تو عدلیہ کی عزت کے لیے مارے کھانے والے لوگ ہیں, تو ہمیں بتایا تو جائے. نہیں, یہ نہیں بتایا جائے گا آپ کو. بس ذرا آ کے آپ بیٹھے نا, میں کہا میں نہیں آنا بھائی, میرے کو ٹائم بڑا, میرے کو کام بڑے نے. ٹھیک ہے, ہمارا مقدمہ لٹکتا رہے گا 4.5 سال. 4.5 دن دے فارغ ہو جاتے. PTI نہیں ہوئی نا. آہو, یہ محترمہ کے خلاف بھی حکومت ایک دفعہ مقدمہ درج کیا, ان کو FIA نہیں بلایا. جو بی آپ نے یہ الزام لگایا, ٹھیک ہے, آپ ذرا آگے اس کے ثبوت تو دیں. تو محترمہ ثبوت دینے کی بجائے سیدھی ہائی کورٹ پہنچی, ضمانت, اور FIA کسی مقدمے میں ان کو گرفتار نہیں کر سکتی. اب آپ جائے اس کے پاس, کس کے خلاف سوشل میڈیا کے اوپر غلط بکواسیات اور حجویات بکنے کا اپلیکیشن لے کے وہ اگوں ہائی کورٹ دا فیصلہ کر کے سنا گیا. دیکھو سر, ہائی کورٹ نے بلینکٹ بیل دیتی ہوئی ہے محترموں کے. FIA کسی مقدمے میں انہوں گرفتار نہیں سکتی, کسی بھی مقدمے میں گرفتار نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے, پیٹلا ہونے تھے 26ویں ترمیم نو چٹنا ہے. ٹھیک ہے, میرا مطلب ہے کہ اگر وہ اس طرح کے فیصلے آئیں گے اور حکومت, اچھا پھر اس کے اوپر سوال پیدا ہوتا ہے کہ حکومت اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیوں نہیں کرتی اس طرح کی حرکتوں کو. نہیں, ٹھیک ہے, بس ہمیں مظلوم سمجھا جائے اور مظلوم مانا جائے. حکومت کا اور وزارت قانون کا ہمارے بھائی جو ہیں جناب تارڑ صاحب ہیں, اعظم نذیر تارڑ صاحب, ان کا یہ مطالبہ ہے کہ حکومت کو مظلوم سمجھا جائے. ٹھیک ہے,
ਭੈਣ ਮਜ਼ਲੂਮ ਤੇ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਜੇ, ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਜ਼ਲੂਮ ਸਮਝਿਆ ਜਾਏ ਤੇ ਹਕੂਮਤ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮਜ਼ਲੂਮ ਸਮਝਿਆ ਜਾਏ। ਉਹ ਇਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਅਪੀਲਾਂ ਕਰੋ ਭੈਣ, ਇਹ ਖੁੱਲੀ ਫਿਰਦੀ ਜੇ, ਇਹਨੇ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਢੁੱਡ ਕੱਢ ਮਾਰਨਾ ਜੇ, ठीक है। और जिस तरह का है इसने कहीं ना कहीं फसाद डलवा देना है। ये हर फोरम पे जाती है, अंग्रेजी में बोंगियां मारती है, पाकिस्तान की बदनामी करवा के आती है, एने फिर किसी ना किसी टुट कट मारना जे, एनु उस तो पहले ही कानून की गिरफ्त में ले आए। भाई तो बता तो सही, तुम्हारे पास सबूत क्या है? जी मैंने सुना है, तो सुनने लेने से तो नहीं होता ना कानूनी तकाजा पूरा। फिर जो कुछ करना है इस मोहतरमा के साथ फरमाएं, आपकी मेहरबानी है, ऐसे ना करें। ये आप क्या करने की इजाजत दे रहे हैं इसको? ठीक है। बहरहाल गुजारिशात हैं, करते रहेंगे। हमें तवक्को नहीं, उम्मीद नहीं, यकीन है कि हमारी इस गुजारिशात का 1% भी असर किसी पे नहीं होना। लेकिन हम तो अपना काम करते रहे ना, ठीक है। ये जितनों ने जाली खबरें चलाई थी, उसे हैरत की बात है, इन तमाम के अंदर सदी जान नहीं, असासा है ना किसी का, मुश्किल वक्त जरा अच्छा निकलवा देता है। हमें ये बकायदा कानों सुनी बात है भाई, है, इसलिए उसका नाम नहीं, हालांकि सबसे ज्यादा जाली खबरें उसने दी थी उस रात, ठीक है ना। और उसकी ट्वीटें उठा के देख लें, और उसकी टीम जिसको, और उसकी टीम की निशानी ये है कि उसने 2 फॉलोइंग वाली आईडी जो होती है उसको भी फॉलो किया होता है। अगर एक कोई और एक सदीक जान हो तो समझो सदीक जान दी जाली आईडीज वाली टीम जो है वो तुम्हारे खिलाफ गालम गलोच कर रही, ठीक है ना। इसने क्या क्या खबरें नहीं दी, ठीक, लेकिन चालाक है, इनकी ट्रेनिंग हुई हुई है, इनको रशिया से और इधर से ट्रेनिंग दिलवाई गई हुई है। और ये लोग जो है ना, ये बकवास करके नीचे किसी का नाम लगा देते हैं। अली अमीन गंडापुर ने कहा हूँ लभ दे फिरो कि ए बकवास अली अमीन गंडापुर ने कदों की थी, लभ दे फिरो, ठीक है ना। और अली अमीन गंडापुर को चूंकि गिरफ्तारी के खिलाफ बीइंग ए चीफ मिनिस्टर एग्जम्पशन हासिल, या इस तरह की बकवास किसी और MP MNA के नाम लगा देंगे। अगर इन्वेस्टिगेशन अदारे वो तहकीक करते हुए उस बंदे तक पहुंच भी जाए, वो इनकार कर देगा मेरा है ही नहीं, ठीक है। उसके बाद माफी भी मांग लेंगे, या कह देंगे कि ये मैंने आर्टिफिशियल, मेरा ख्याल था ये बात उनको कहनी चाहिए। अपने क्या नाम है जनाब ओरिया मकबूल जान साहब आजकल शाम के ऊपर, वो शाम की वो जो ज़ईफ अहादीस की बुनियाद के ऊपर वो लोगों को गुमराह करते हैं ना, वो सुना है कि शाम के ऊपर उन्होंने पहली स्पेस भी कर ली और पहली महफिल भी बर्पा कर ली, ठीक है। चलिए, तो मैंने कहा कि इन तमाम अनासर की थोड़ी सी सरकूबी करने की कोशिश की जाए। अब तक के लिए इतना ही, अगले व्लॉग के अंदर फिर हाज़िरी होगी। अल्लाह तबारक व तआला आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ खल्क़े खुदा में तक़सीम करने की तौफ़ीक अता करे।